अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग सब बहुत खुश होंगे। अल्लाह ताला आपको तमाम बीमारियों और परेशानियों से बचाए। आमीन सुम्मा आमीन। आज के खाने की शुरुआत रात से हो रही है, तो रात में मैं बना रही थी बारबेक्यू चिकन। तो मैंने जब चढ़ा दी, फिर सोचा आप लोगों के साथ रेसिपी तो शेयर कर लेती। चलें नेक्स्ट टाइम से ही जब मैं बनाऊँगी तो इंशाल्लाह आप लोग के साथ शेयर करूँगी। बहुत मज़े की तैयार होती है ये बन के। तो यहाँ पर मैंने इसको चढ़ा दिया था। अच्छा, मैंने इसके अंदर कोई पानी एक्स्ट्रा ऐड नहीं किया है, सिर्फ़ और सिर्फ़ जो दही ने पानी छोड़ा ना, बस वही है इसके अंदर पानी, और बहुत मज़े की बन के तैयार होती है। बस ये इसी ही पानी में पकेगी, इसी में ही बन के तैयार हो जाएगी। आखिर में हम इसको स्मोक देंगे। तो यहाँ पर ये देखें, अभी मैं इसकी भुनाई करने लगी हूँ। जब इसकी भुनाई अच्छे से हो जाएगी, सारा मसाला जो है हमारी चिकन पे चिपक जाएगा, तो उसके बाद समझिए ये डन हो चुकी है पक के। तो अभी जब तक ये चिपक नहीं रहा है मसाला, तो इसका मतलब है ये हमारी जो चिकन है ना, अभी तैयार नहीं। अब देखिए हमारा मसाला बिल्कुल करीब-करीब है चिकन के चिपकने के, और साथ में ऑयल भी छोड़ दिया है। आज जब मैं ये खाना बना रही थी ना, मुझे अपने फ़ादर की इतनी याद आ रही थी, वो इतने शौक से खाते थे मेरे हाथ के खाने। उन्हें सारे मेरे हाथ के खाने बहुत पसंद थे, क्योंकि पेरेंट्स की कमी ना कोई भी पूरी नहीं कर सकता। बस अल्लाह ताला जिन-जिन के पेरेंट्स हैं ना, उन सब का साया अल्लाह ताला उनकी औलादों पे सलामत रखे। मेरी वालदा तो हयात हैं, लेकिन उनकी तबीयत ठीक नहीं रहती, उनके लिए भी आप लोग दुआ कीजिएगा। इस मंथ के महीने में उनकी बरसी भी है, क्योंकि उनकी डेथ की जो डेट थी वो 23 मई थी। आप लोग भी दुआ कीजिएगा, अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे और सहाबा का पड़ोस अता करे, क्योंकि ये वो नेमतें हैं जब चली जाती हैं ना, तो बहुत याद आती है, क्योंकि इतनी केयर करते हैं ना पेरेंट्स, कि हर मुंह से निकली हुई जो बात होती है ना वो पूरी होती है। हर चीज़ में अल्लाह ताला की मर्ज़ी होती है, लेकिन हमें ऐसा लगता है अभी हमें उनकी ज़रूरत थी, इतनी जल्दी नहीं जाना चाहिए था। बस अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता करे। बस ये वक्त ऐसा है, जब याद करो ना पेरेंट्स को, जब भी रोना आता है। और फिर यहाँ पर मेरा खाना भी बन चुका था, तो उसके लिए मैं पराठे बना रही थी, मिनी सॉफ्ट पराठे। तो बस खाना देख-देख के ना मुझे यही याद आ रहा था कि मेरे अब्बू ये चीज़ शौक से खाते थे, ये चीज़ शौक से खाते थे। अब भी मैं वॉइस ओवर करने बैठी हूँ, तो मुझे इतनी अपने फ़ादर की याद आ रही है कि मुझसे व्लॉग बन नहीं रहा। मेरी आवाज़ से भी आप लोगों को अंदाज़ा हो रहा होगा। बस अपना दिल हल्का करने के लिए उनके लिए पढ़ाई वग़ैरह, कुरान पाक, ज़िक्र-ओ-अस्कार और जो कुछ हमसे हो सकता है मैं वो बहुत करती हूँ। नमाज़ जब पढ़ती हूँ तो बहुत पढ़-पढ़ के बकती हूँ। पेरेंट्स ऐसी हस्ती होते हैं कि अपनी औलाद को कभी भी दुःख में नहीं देख सकते। एक वक़्त आया था कि हम पर बहुत कड़ी आज़माइश आई थी, कि मेरे ससुराल में ना पूरा घर में पानी भर गया था, और पूरा मेरा फर्नीचर, हर चीज़ मेरी डूब गई थी। फिर एक वक़्त आया, हम इतने क्राइसिस में आ गए थे कि मेरे शौहर का काम वग़ैरह सब ख़त्म हो गया था। इवन कि हमारे पास एक टाइम खाने को होता था, और एक टाइम से 2 टाइम खाने को नहीं होता था। तो यकीन करें, मेरे पेरेंट्स इतना परेशान हो जाते थे ना, मेरे अब्बू मेरी पीछे से बहुत हेल्प करते थे। अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का दिया सब कुछ है, पर मेरे फादर नहीं है देखने के लिए। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने बहुत मुश्किल वक़्त से निकाला है और बहुत करम किया है। उस रब का बहुत-बहुत शुक्र है, और अल्लाह ताला से अब दुआ है कि अल्लाह ताला कोई भी ऐसी आज़माइश में ना डाले। आमीन सुम्मा आमीन। आपसे बातें करते-करते मेरा खाना भी बन गया, और मिनी सॉफ्ट पराठे भी बन के तैयार हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह से। तो बस इस तरह से आप लोगों से बातें करके दिल हल्का करने का दिल चाह रहा था, तो सोचा आप लोगों के साथ भी मैं अपनी यादें शेयर करूं जो मेरे पेरेंट्स के साथ थी। पर यह है कि अभी तो बहुत कुछ है बताने के लिए। कभी-कभी सोचती हूँ कि आप लोगों को बहुत कुछ जो है मेरे दिल के अंदर मैं बता दूँ, लेकिन फिर सोचती हूँ कहीं मेरे किसी अपने ने ये व्लॉग्स देख लिए, तो क्या कहते हैं, ऐसा ना हो फिर कुछ ना कुछ बोल दें और बातें बने, क्योंकि मैंने अपने किसी भी फैमिली वालों को सब्सक्राइब अपने चैनल को नहीं करवाया हुआ। इसी वजह से बस थोड़ा-थोड़ा दिल हल्का कर लिया आज आप लोगों से। गड़े तो बहुत खोदे लोगों ने, कहते हैं ना जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। मतलब मेरी शादी से पहले भी जब मेरी मंगनी हुई ना, उसी टाइम से लोगों ने हरकतें करनी शुरू कर दी थी। पर अब जाके वो इतने सालों बाद पता चला ये कौन लोग थे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने उनसे हमारा पीछा छुड़वाया, और अल्लाह ताला अब हमें अपने अमान में रखे। मुझे भी और मेरे बच्चों को भी, मेरे शौहर को भी। पता नहीं किस बात की उन लोगों ने खुन्नस निकाली है कि मेरी शादी को इतना टाइम निकलने के बाद अब थोड़ी ज़िंदगी सुकून में आई है।
ورنہ میں شادی سے لے کے اب تک بالکل بھی سکون میں نہیں تھی۔ کبھی میرے شوہر کے ساتھ مسئلے، کبھی میرے ساتھ مسئلے، کبھی کسی بات پہ مسئلہ، کبھی پھر بیمار ہونا، تکلیفیں آنا، کیونکہ جب انسان ٹینشن میں رہتا ہے تو بیمار زیادہ پڑا رہتا ہے۔ اور پھر جب میرے فادر کی ڈیتھ ہوئی تو اس کے بعد میں اور زیادہ بیمار ہو گئی تھی۔ اب الحمدللہ اللہ کا کرم ہے، اپنے آپ کو بہت سنبھالا ہے۔ آپ سے باتیں کرتے کرتے میرا کھانا بھی تیار ہو گیا، دسترخوان لگا کے ہم کھا رہے تھے، اور میرے شوہر نے اتنی تعریف کی کہ بہت مزے کی بنی ہوئی ہے۔ اس سے پہلے بھی میں بنا چکی ہوں، میرے بچوں کو بھی بہت پسند آئی۔ کھانا وانا کھا کے فارغ ہوئے تو میں نماز پڑھنے آ گئی تھی، پھر یہاں ذکر و اذکار کی، اپنے فادر کے لیے دعا کی، اور کیونکہ حج کا مہینہ چل رہا ہے، اتنا مبارک مہینہ ہے، تو ظاہر سی بات ہے عبادتوں کا دن ہے، اس میں جتنی تسبیحات وغیرہ پڑھی جائیں کم ہے۔ استغفار کی تسبیح پڑھی جائے، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر وللہ الحمد، یہ تسبیح پڑھی جائے، درود شریف پڑھا جائے، بس جتنا ہو سکے اپنے لیے، اپنی فیملی کے لیے دعا کریں، کیونکہ یہ قبولیت کا وقت ہے، تو اور قبولیت کی گھڑیاں بھی ہوتی ہیں، اور دعا ہے اللہ تعالیٰ آنے والے سال مجھے میری فیملی کے ساتھ حج پہ بلا لے۔ اور یہ تھا ہمارا نیکسٹ ڈے میں انڈا بنا رہی تھی، پتہ نہیں گرمیوں کے انڈے کیسے ہیں کہ زردی پھٹ جاتی ہے۔ ساتھ میں نے چائے رکھ لی تھی، اور ساتھ میں یہ تھی جیم، تو جیم میں آپ لوگوں کو دکھا رہی تھی، سوری جیلی میں آپ لوگوں کو دکھا رہی تھی، پتہ نہیں اب کس طرح کی جیلی آنے لگی ہے، بالکل ربڑ جیسی۔ پہلے جیلی ایسی ہوتی تھی کہ بریڈ پہ لگاؤ نا فوراً ہی لگ جاتی تھی، اب یہ جیلی نا بالکل ربڑ جیسی جیلی، اور جبکہ اتنی اچھی برانڈ کی احمد ایپل والوں کی ہے یہ، بس میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی تھی، یہ نہیں کہہ رہی تھی کہ یہ برانڈ پروموشن میں کر رہی ہوں۔ انڈے میں لے کر تو آ گئی، پر میرے بچوں میں سے کوئی بھی کھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب زیادہ ٹائم تک انڈے پڑے رہیں گے نا تو وہ پھر عجیب سے ہو جاتے ہیں، تو یہ ہے کہ مجھے بنا کے، میرے ہسبینڈ کو بنا کے کھانے پڑ رہے ہیں، یا میری چھوٹی بیٹی کھا لیتی ہے، بڑوں میں سے کوئی نہیں کھا رہا۔ اور ساتھ میں یہ میں چادر خرید کے لے کر آئی تھی اسٹچ کرنے کے لیے، بہت زبردست مجھے یہ پرنٹ لگ رہا تھا، تو میں نے سوچا میں نا ان اسٹچ چادر لے لیتی ہوں، اس کو بھی نا اسٹچ کر لوں گی۔ اور اس میں سے نا 3 تکیے نکلے تھے، اکثر چادروں میں سے 2 نکلتے، تو یہاں پر میں تکیے وغیرہ ناپ رہی تھی، میں نے کہا ناپ لیتی ہوں، اور ساتھ میں میرے ہسبینڈ بھی لگے ہوئے تھے، لاؤ میں تمہارے ساتھ کروا لیتا ہوں، ماشاءاللہ بہت اچھی کٹنگ وغیرہ کر لیتے ہیں، تو بتا دیتے ہیں کہ اس طرح نہیں، اتنا کپڑا آئے گا، اس طرح نہیں، ایسے ہوگا، بہت سپورٹ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ میرے شوہر کو لمبی زندگی سے تندرستی دے۔ ابھی یہ صبح کا ٹائم ہے، ناشتہ کر کے فارغ ہوئے تھے، اس لیے گھر ابھی پورا الٹا پڑا ہوا ہے، تو یہاں پر میں نے کہا ابھی الٹا ہی پڑا تو دھاگے وغیرہ پھیلیں گے، تو کیوں نہ میں چادر ہی سی لیتی ہوں۔ اور مجھے اتنی زیادہ خوشی اس لیے ہو رہی تھی کہ اس میں سے نا تکیے 3 نکلے تھے، ورنہ اکثر چادروں میں آپ سلی سلائی بھی لے لو، اس میں 3 ہی تکیے ہوتے ہیں، ایکسٹرا تکیے لینے پڑتے ہیں۔ دیکھیے کتنے بڑے سائز کا تکیہ ہے نا، اور اس سے بھی بڑے بڑے سائز کے تکیے لکھنے تھے، اتنا ایکسٹرا کپڑا دیا تھا، تو میں یہ اس لیے ہی لے کر آئی تھی کہ مجھے یہ چاہیے، اتنا کوئی مہنگا نہیں تھا، مجھے یاد نہیں آ رہا وہ کتنے کا تھا کپڑا۔ چادر کا پرنٹ بھی بہت اچھا تھا، کپڑا بھی بہت اچھا تھا، لیکن کیا تھا کہ جب میں سی رہی تھی نا اس کے سائڈوں سے دھاگے بہت نکل رہے تھے، تو میرے ہسبینڈ نے کہا ہم لوگ اس کو اوور لاک کرا لیں گے، تو میں نے کہا اب کیا میں اوور لاک تکیوں کو کرانے بھیجوں گی، میں نے اتنی مضبوطی سے اس کے تکیے وغیرہ سی لیے نا، تو یہ تھا کہ بہت زیادہ مضبوط ہو گئے تکیے وغیرہ، اور بہت اچھے سل گئے تھے، اوور لاک سے زیادہ اچھی مضبوطی ہو گئی تھی۔ اور یہ دیکھیں سل کے میری چادر بھی تیار ہو چکی ہے، اور ماشاءاللہ تینوں تکیے بھی نکل چکے ہیں، 2 میں نے الگ طریقے سے سی ہیں، ایک میں نے الگ طریقے سے سیا ہے، کیونکہ ایک میں جو ہے نا وہ جو کناری بنی ہوئی ہوتی ہے نا، دھاگے دھاگے سے نکل رہے ہوتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، بارڈر لائن کہتے ہیں شاید، اس طرح سے سیا تھا، اور ایک کو میں نے پورا فولڈ کر کے سیا تھا، تو میں نے کہا اسی طرح سے ہی میں ان کو سی لیتی ہوں تاکہ یہ آرام سے چڑھ بھی جائیں۔ اچھا ایک جو تکیہ تھا وہ بہت زیادہ بڑا نکلا تھا، اس کو کافی زیادہ موڑنا پڑا مجھے۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کا ولاگ پسند آئے گا، ولاگ پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، اللہ حافظ۔